सब्सक्राइब करें हमारे चैनल यूनाइटेड इस्लामिक स्टूडियो को और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहमदुहु व उसल्ली व उसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मोहतरम सामीन किराम, आज का उन्वान है नेकी का इरादा करना भी अजर व सवाब से खाली नहीं। हज़रत अबुल अब्बास अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब तबारक व तआला से रिवायत फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने नेकियां और बुराइयां लिखी, फिर इनको ज़ाहिर कर दिया यानी बयान कर दिया कि जिस शख्स ने नेकी का इरादा किया और उसको न किया तो अल्लाह ताला ने एक पूरी नेकी लिखी, और जिसने नेकी का इरादा भी किया और इसको कर गुजरा तो अल्लाह ताला ने 10 नेकियां लिखी 700 गुना तक या उससे भी ज़्यादा। और जिसने बुराई का इरादा किया फिर इसको न किया तो अल्लाह ताला ने एक पूरी नेकी लिखी, और अगर बुराई अमल में आ गई तो एक ही बदी लिखी। इसको बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ ने रिवायत किया है। इस हदीस के रावी अबुल अब्बास अब्दुल्ला इब्न अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन असहाब में से हैं जो बच्चे थे, हिजरत से 3 साल पहले पैदा हुए और सन 58 हिजरी में ताइफ में वफ़ात पाई। उनकी नमाज जनाजा मोहम्मद इब्न हनफिया ने पढ़ाई, जो उनके रिश्ता के चचाजाद भाइयों में से थे। मोहम्मद इब्न अली इब्न अबी तालिब की नस्ल से है। उनकी मौत पर कहा गया, आज हिब्रुल उम्मत चल बसे। हिब्रुन रोशनाई को कहते हैं। आजकल प्रिंटर के टोनर को भी अरबी में हिब्रुन कहते हैं, और इस लफ्ज़ में उनके कसरत इल्म की तरफ इशारा है कि ये चीज़ें इल्म के आलात में से हैं। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया से पर्दा फरमाया तो उस वक्त आप जवान थे। बाज़ अहले इल्म ने लिखा है कि उस वक्त उनकी उम्र 10 साल से ज़्यादा थी। बाज़ ने 15 लिखी है और बाज़ ने उसके अलावा भी लिखा है, और कसरत से रिवायत करने वालों में उनका शुमार है। उलमा ने 1660 रिवायात का उनसे नकल होना लिखा है। तकरीबन 90 और 5 अहादीस ऐसी है जिसको बुखारी और मुस्लिम शरीफ दोनों ने उनसे रिवायत किया है, और 28 अहादीस है जिसको सिर्फ बुखारी ने रिवायत किया है, और 49 अहादीस है जिसको सिर्फ मुस्लिम शरीफ ने रिवायत किया है। इस हदीस पाक में ये कहा गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब तबारक व तआला से रिवायत करते हैं। इस लफ्ज़ से पता चला कि यह हदीस कुदसी की कबील से है। हदीस कुदसी उस हदीस को कहते हैं जिस रिवायत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहकर बयान करें कि अल्लाह ताला ये फरमाते हैं। हदीस कुदसी और हदीस नबवी में फ़र्क ये है कि हदीस कुदसी में अल्फाज व मानी दोनों अल्लाह ताला की तरफ से होते हैं, अलबत्ता हदीस नबवी में मानी तो अल्लाह की तरफ से ही होते हैं, क्योंकि कुरान कहता है वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, और न आप अपनी नफसानी ख्वाहिशात से कोई बात कहते हैं, वो तो सिर्फ वही है जो उतारी जाती है। सूरह नज्म। और अल्फाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते हैं। तो हदीस कुदसी और हदीस नबवी माना और मफ़हूम के एतबार से मुश्तरक है, यानी सिर्फ अल्फाज की वजह से फ़र्क होता है। माना और मफ़हूम में मुश्तरक है, अल्फाज की वजह से फ़र्क होता है। और कुरान करीम और हदीस कुदसी में फ़र्क ये है कि कुरान मौजिज़ा है और हदीस कुदसी में ऐसा नहीं।
قرآن تواتر سے ثابت ہے اور حدیث قدسی کا تواتر سے ثابت ہونا ضروری نہیں۔ قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہے، معنن و لفظاً دونوں اعتبار سے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اس نصیحت نامہ کو ہم ہی نے نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں۔ بخلاف حدیث قدسی کے بعض علماء نے اس کے حدیث قدسی ہونے کا بھی انکار کیا ہے۔ یعنی اس حدیث میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نیکیاں اور برائیاں لکھی۔ اس کے دو معنی ہیں، ایک تو یہ کہ لوح محفوظ میں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو لوح محفوظ میں لکھا ہے، وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ، ہر چھوٹی بڑی بات لکھی ہوئی ہے۔ سورہ القمر آیت نمبر 49۔ دوسرا معنی یہ ہے کہ جب بندہ عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنی حکمت اور انصاف اور عدل کے تقاضے کے مطابق اسے درج کر دیتے ہیں۔ یہ دو کتابتیں یعنی دو مرتبہ لکھنا، وہ ایک تو پہلا لکھنا جو اللہ کے علاوہ کسی کو معلوم نہیں، لوح محفوظ میں لکھنا کہ کیا لکھا ہے اللہ ہی جانتے ہیں، خیر ہے یا شر، یہاں تک کہ وہ واقع ہو، عمل کی شکل میں ظاہر ہو۔ دوسرا لکھنا جب انسان عمل کرتا ہے تو حکمت، عدل اور فضل کے تقاضے کے مطابق اللہ تعالیٰ لکھتے ہیں۔ پھر اس کو ظاہر کیا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کے ذریعے سے ظاہر کیا کہ اس کو کیسے لکھا جاتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں کہ جب انسان نیکی کا ارادہ کرتا ہے اور نیکی نہیں کی تو ایک کامل نیکی لکھی جاتی ہے۔ مثلا صدقہ کرنے کا ارادہ کیا اور یہ بھی طے کر لیا کہ کیا صدقہ کرنا ہے، پھر کسی وجہ سے نہیں کر سکا تو اس کے لیے ایک کامل نیکی لکھی جاتی ہے۔ ارادہ کیا 2 رکعت نماز ادا کرے گا، کسی وجہ سے نہیں کر سکا تو 2 رکعت کامل ادا کرنے کا ثواب لکھا جائے گا۔ بعض حضرات کہتے ہیں کہ بغیر عمل کے کیسے نیکی لکھی جائے گی، تو یہ اللہ تعالیٰ کے وسیع فضل کا خاصہ ہے، اس لیے کہ دل میں ہمیشہ اچھے برے خیالات آتے رہتے ہیں۔ تو نیکی کا ارادہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ برائی کو چھوڑ کر اس نے نیکی کی نیت کی، تو کسی نیک کام کا خیال آنا اور نیکی کا ارادہ کرنا یہ بھی نیکی ہے، اور اگر وہ اسے کر گزرے تو 10 سے لے کر 700 گنا تک اور اس سے بھی زیادہ لکھا جائے گا۔ اور یہ فرق اور درجات اس کے اخلاص اور عمل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی اتباع پر موقوف ہے۔ تو نیکی اور عبادت میں جس درجہ کا کمال ہوگا اسی درجہ ثواب کی زیادتی ہوگی، اور اگر کسی برائی کا ارادہ کیا پھر اس سے رک گیا تو ایک کامل نیکی کا ثواب لکھا جائے گا۔ برائی کا ارادہ کر کے چھوڑ دینا بھی نیکی ہے، اور اگر برائی عمل میں آ گئی تو ایک ہی برائی لکھی جائے گی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا قول ہے من جاء بالحسنة فله عشر امثالها ومن جاء بالسیئة فلا یجزى الا مثلها وهم لا یظلمون، جو کوئی نیکی لے کر آئے گا اس کو اس کے مثل 10 نیکیاں ملیں گی، اور جو کوئی بدی لے کر آئے گا اس کو بس اس کے برابر ہی بدلہ ملے گا، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اس حدیث میں دلیل ہے کہ اعتبار نیت کا ہے، اور اچھی نیت انسان کو خیر تک پہنچا دیتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرماوے، اور اپنے تمام اعمال میں اخلاص نیت پیدا کرنے کی اور للہیت پیدا کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ان باتوں کو سن کر دوست احباب تک پہنچانے کی فکر کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔